अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। ईद के बाद आज मुल्क भर में लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है और ज़िंदगी मामूल पर आ रही है, लेकिन SOPs के साथ ही ज़िंदगी को गुजारना है ताकि कोरोना की वबा से हम निजात पा सकें। लेकिन सियासी मंजरनामे पर लगता है कि खामोशी नहीं थी, ना ही कोई SOPs थे और ना ही किसी किस्म की पाबंदी थी। ईद पर भी हमने देखा कि हुकूमत एक्टिव नजर आई कि शहबाज शरीफ साहब का नाम किसी तरह ECL पर डाला जाए। काबीना ने मंजूरी बिलाखिर दे दी। आज शेख रशीद अहमद साहब ने बजरिया एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आगाह किया कि काबीना की मंजूरी के बाद शहबाज शरीफ का नाम ECL में डाल दिया गया है और तमाम तर जो बहरी और बर्री इदारे हैं या मुताल्लिका इदारे हैं इनको आगाह कर दिया गया है। ये करना इंतहाई ज़रूरी था ताकि वो सुल्तानी गवाहों पर असरअंदाज हो सकते थे। पहले भी उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब तो वापस नहीं आए, लिहाजा अगर हुकूमत शहबाज शरीफ साहब को भी जाने की इजाज़त दे दे तो वो किस तरह से आएंगे। इस पर बड़ा रद्द अमल हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी नज़र आ रहा है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का कहना था कि हुकूमत सियासी इंतकाम ले रही है, इमरान खान साहब इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और जिस तरह से हुकूमत ने ऐलान किया है शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL पर डालने का, इससे ये एतराफ़ किया है कि उन्होंने तौहीन अदालत की है। अदालती मामलात भी मैं आपको बताती चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट के एक मरतबा जो शहबाज शरीफ साहब को इजाज़त दी गई है बाहर जाने की इलाज के गर्ज से, उसको चैलेंज किया गया है, जबकि शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटिशन दायर की है और वो पिटिशन में उन्होंने फरीक बनाया है FIA और दीगर इदारों को जिन्होंने लाहौर हाई कोर्ट की इजाज़त के बावजूद उन्हें एयरपोर्ट पर रोका और जाने ना दिया गया। ये सब मामलात आज ECL के हर तरफ चल रहे हैं। दूसरी जानिब जावेद हाशमी साहब उनका भी आपने सोशल मीडिया पर तमाम बयानात भी देखे होंगे। उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि उनका जो आबाई घर है जिसमें गालिबन उनकी बेटी और दामाद थे उसको गिराया गया है और एक स्कूल जो उनकी बेटी चलाती थी उसको मुल्तान में गिराया गया है और ये कहा गया है कि ये कब्जे की ज़मीन थी जो जावेद हाशमी साहब जिस पे ये सारा घर बना हुआ था। इस पर भी काफ़ी हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर बड़ा आउटक्राई रहा और बल्कि ये कहा जावेद हाशमी साहब ने कि वोट को इज्जत दो के नारे की वजह से उनके साथ ये इंतकामी कार्रवाई की गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी हुकूमत के मुखालिफ बयान दिए हैं। इमरान खान साहब को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि ईद पर भी किसी किस्म का रिलीफ नहीं दिया गया, बल्कि पाबंदियों के बरखिलाफ वजीर आज़म इमरान खान ने नथिया गली में ईद गुजारी। और PDM का भी तस्करा करते चले क्योंकि ये कहा गया था कि रमज़ान के बाद PDM में एक दफ़ा फिर से रूह फूंकी जाएगी, उसका आगाज़ हो गया है। मौलाना फजल रहमान का टेलीफोनिक राब्ता शहबाज शरीफ साहब के साथ हुआ और उन दोनों ने इत्तेफाक किया है कि सरबराही इजलास PDM का तलब किया जाएगा इस माह के आखिर में, बकिया तमाम लीडरान से राब्तों के बाद और तय करने के बाद कि कौन सा तारीख जो है वो तय की जाती है। आज के दो बुनियादी सवाल जो हम आज के नशिस्त में उठाएंगे अपने मोहतरम मेहमानों से, एक ये कि हुकूमत ने शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL में डालने का जो फैसला किया है क्या वो दुरुस्त फैसला है या ये सियासी इंतकाम लिया जा रहा है, और दूसरा PDM के हवाले से बात करेंगे कि एक मरतबा फेल होने वाली PDM क्या इस बार कोई तीर चलाने में कामयाब होगी। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ हैं कौमी असेंबली के मेंबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से अली गौहर बलोच साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग। हमारे साथ होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से लाहौर स्टूडियो में बैरिस्टर आमिर हसन साहब, आपका बेहद शुक्रिया। जबकि हमें ज्वाइन किया है नदीम कुरैशी साहब ने जो कि मेंबर पंजाब असेंबली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तर्जुमान भी हैं वज़ीर आज़म के, आपका बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग। गुफ्तगू का आगाज़ अली गौर साहब आपसे करूँगी। हुकूमत ने जो अपना पूरा एक्शन लिया और ECL में नाम डाला उस पर आप लोग काफ़ी नाला नज़र आते हैं। इसको सियासी बल्कि इंतकामी कार्रवाई आप इसको कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं जबकि उन्होंने बाकायदा जवाब दिए हैं। एक केस यहाँ पर चल रहा है और जैसे शेख रशीद साहब ने कहा कि कई वो 3 मेरे ख्याल से गालिबन लोगों का उन्होंने बताया भी कि जो वादा माफ़ गवाह भी बनने को तैयार हो चुके हैं या वादा माफ़ गवाह बन गए हैं, तो लिहाजा अगर जाने दिया गया तो ये भी वापस नहीं आएंगे या गवाहों पर असरअंदाज हो सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया, आपकी वसातत से तमाम सुनने वालों को ईद मुबारक। और बिलखसूस आपने सवाल तो बड़ा अच्छा किया है, लेकिन चलिए मुख्तसर वक्त ही थी। फ़लस्तीन के ऊपर जो जुल्म सितम हो रहा है उनके साथ भी हम पूरी कौम के साथ खड़े हैं, इज़हार यकजहती करते हैं और अल्लाह ताला के हज़ूर दुआ गो भी हैं उनकी मुश्किलें आसान हों। और दूसरी बात यह है कि हुकूमत से भी इस बात की और हमारी जो
عسکری طاقتیں ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اس مسئلے کے اوپر جو ہے بالکل سنجیدہ غور کرنا چاہیے کہ ہم بحیثیت مسلمان ان کی کیا سپورٹ کر سکتے ہیں، ہمیں وہ بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ گزارش یہ ہے کہ ابھی آپ کے سوال کی طرف آتے ہیں کہ آپ نے شہباز شریف صاحب کے طرف سے کیا کہ وہ ان کا ECL میں نام، دیکھیں یہ کوئی انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ کوئی ہمارے لیے نیا نہیں ہے، اور کوئی یہ نہیں ہے کہ آج کوئی نئی انتقامی کارروائی جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کی گئی ہے۔ شہباز شریف صاحب 2 دفعہ پابند سلاسل رہے بڑے لمبے لمبے ٹائم کے لیے، اور آپ نے دیکھا کہ ابھی وہ بیل کروا کر آئے ہیں، اور اس کے بعد وہ اگر انہوں نے باہر جانا تھا تو انہوں نے باقاعدہ عدالت میں اپلائی کیا، وہاں سے ان کو اجازت ملی، اور اس سے پہلے کوئی ایسا میرا خیال ہے کہ تھا بھی نہیں کہ وہ کسی لسٹ میں ان کا ECL میں نام نہیں تھا۔ تو جب نام نہیں تھا پھر بھی ہم نے حفظ ما تقدم کے طور پر عدالت سے رجوع کیا اور وہاں سے اجازت دی، چونکہ ادھر کیسز ہیں عدالت میں، تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کینسر سروائیور ہیں، اور ان کے جو معالج ہیں وہ باہر سے انہوں نے ٹریٹمنٹ کروائی تھی، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، لمبی زندگی دے۔ تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر شہباز شریف صاحب پاکستان سے نہ جا سکیں تو ماں سوائے ان کی صحت کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، اور تو کسی پرپز اور کے لیے وہ نہیں جا رہے تھے۔ لیکن انہوں نے سیٹ بھی تو ایگزامپل اچھا نہیں ہوا نا شریف خاندان کی طرف سے۔ نواز شریف صاحب کہہ کے گئے تھے، شہباز شریف صاحب ضامن تھے، واپس نہ آئے، تو پھر اب کچھ تو حکومت نے کرنا ہے، ورنہ حکومت کا احتساب کا جو پورا ایک پورا وہ انہوں نے ایک بیڑا اٹھایا ہے وہ کیسے مکمل ہوگا پھر؟ جی میں ایک تو آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ احتساب حکومت کر رہی ہے، حالانکہ احتساب نہیں، یہ انتقام کر رہی ہے، اور دوسرا احتساب کرنا حکومت کا کام نہیں، وہ اداروں کا کام ہوتا ہے، حکومت تو ایک الگ ادارہ ہے، تو احتساب کا کوئی نظام بھی کسی حکومت کے انڈر نہیں آتا، لیکن پرسیپشن یہی ہے کہ اس حکومت کے ذریعے ہوتا ہے۔ یہ حکومت تو ایک کٹ پتلی حکومت ہے، ظاہر ہے جو کر رہے ہیں اور جو کروا رہے ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے۔ گزارش یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جب پہلے بھی گئے تھے تو جیسے ہی کرونا کا پینڈیمک سٹارٹ ہوا وہ فوراً واپس آئے۔ میاں نواز شریف صاحب اگر گئے ہیں تو آپ کو وہ بھی پھر بات کوٹ کرنی چاہیے تھی کہ جب ان کے خلاف اگرچہ فیصلوں پر ہمارے تفادات آج بھی ہیں، جب پاکستان کی عدالت نے فیصلہ سنایا، ان کی اہلیہ زندگی اور موت کی کشمکش میں تھیں، وہ اپنی بیٹی کے ساتھ اداروں کے استحکام کے لیے، قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے واپس تشریف لے کر آئے، پابند سلاسل ہوئے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک لمبے عرصے تک انہوں نے جیلوں میں گزارا۔ پھر وہ چلے گئے، پھر یہ کہا گیا کہ ان کی رپورٹس دی گئی، جمع کرائی جائیں گی، اب وہ کبھی واپس نہیں آ رہے۔ یہ بھی تو ایک ہے نا، اگر وہ حقیقت ہے تو یہ بھی حقیقت ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کی صحت کو شدید خطرات ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ان کے پلیٹلیٹس، ان کے تو انہوں نے ٹیسٹ نہ صرف کہ حکومتی ہسپتالوں سے بلکہ شوکت خانم سے بھی کروائے گئے تھے، اور اس وقت نیازی صاحب نے خود رپورٹس لہرائی تھیں۔ اور ابھی جو دیکھیں میری گزارش سن لیں، میں آخر میں بات کو میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں 2 لفظوں میں، کہ یہ جو حکومت کا بھونڈا طریقہ ہے اور جس طرح سے ECL میں نام ڈالا، زلفی بخاری کا آپ کو واقعہ یاد ہے کہ کس طرح جہاز کے اندر بیٹھے بٹھائے ECL سے نام نکالا گیا تھا۔ ہم تو پھر بھی عدالت، یہ توہین عدالت کی گئی ہے، اور ہم انشاءاللہ حکومت کے متعلقہ لوگوں کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے۔ جو توہین عدالت آپ لوگ کہہ رہے ہیں، ذرا بیرسٹر صاحب ظاہر ہے قانونی ماہر بھی ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب، کیا آپ کے نزدیک جس طرح سے نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ حکومت نے باقاعدہ ان کا نام ECL میں ڈال کر شہباز شریف کا اعتراف کیا ہے توہین عدالت کا، وہ بھی کھلم کھلا، کیا یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے؟ دیکھیں اگر عدالت نے میاں شہباز شریف صاحب کو اجازت دی ہے اور حکومت اگر انہیں روکے گی تو یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہی ہے، توہین عدالت ہی ہے، اور میرے خیال سے اگر حکومت نے اسے لنگر آن کیا پروسیس کو تو پھر PMLN یا میاں شہباز شریف صاحب ہائی کورٹ جا کے تو پھر اس پہ توہین عدالت کی کارروائی بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن بات یہ ہے نادیہ صاحبہ کہ اس ملک کے اندر 3 سال میں آئین قانون کو توڑ کے، اس کی دھجیاں بکھیر کے، اور احتساب اور اخلاقیات کا جس طرح جنازہ نکالا گیا ہے، دیکھیں یہ حکومت احتساب کا جو ڈرامہ رچا رہی ہے اور کرپشن کے خلاف بڑا منترا چلاتی رہی ہے، لیکن 3 سال کے اندر انہوں نے ثابت کیا ہے، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ میں آیا ہے کہ یہ حکومت پاکستان کی سب سے کرپٹ حکومت ہے۔
یہ اشرافیہ کو ایمنیسٹی سکیمز دیتی ہے جس میں عمران خان کے گھر والے شامل ہیں, ان کے قریبی دوست, ان کی اے ٹی ایم مشینیں شامل ہیں, اور لوگوں کے اوپر ہوش ربا ٹیکس لگاتی ہے. اس حکومت نے احتساب کا جو تماشا رچایا تھا اس کا مقصد صرف اور صرف اپوزیشن کی جماعتیں جو کہ زیادہ ان سے اکثریت رکھتی ہیں پارلیمان کے اندر بھی, پاپولر ووٹوں میں بھی اور دوسرے طریقے سے بھی, لیکن انہوں نے انہیں صرف اور صرف متون کرنے کے لیے, انہیں میلائن کرنے کے لیے ایک تماشا رچایا ہے. 3 سالوں میں ایک بھی شخص کو 3 سال کم نہیں ہوتے احتساب کے قانون کے اندر 3 مہینے 6 مہینے کے اندر سزائیں دینا ہے. 3 سالوں کے اندر کسی کو کوئی سزا نہیں دی گئی, لیکن زبانیں ہیں کہ بند نہیں ہوتی. حکومتی گوئبلز ہیں, ان کا کام جھوٹ جھوٹ اور صرف جھوٹ, اور اتنے کانفیڈنس کے ساتھ عمران خان سے لے کے نیچے ان کے ترجمان تک جھوٹ بولتے ہیں کہ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ یہ تو بھولے ہوئے ہیں کوئی خدا کو بھی انہوں نے کبھی منہ دکھانا ہے. اور اگر آپ پاکستان کے اندر پوری پروسیکیوشن آپ کے ساتھ ہے, عدلیہ ایک طرح کی آپ کے کنٹرول کے اندر ہے, آپ نے احتساب کو پورا ایک معاون خصوصی کے ذریعے کنٹرول کیا ہے, احتساب کے جو چیئرمین ہیں نیب کے, ان کی ویڈیو چلا کے جس طرح انہیں اپنے انڈر رکھا ہے, اس کے باوجود کسی بھی اپوزیشن کے ممبر کو کوئی سزا نہیں ہوئی. بٹ یہ تو آپ کے خورشید شاہ الزام ہے صاحب 2 سال نا, سے یہ آپ کے الزامات ہیں نا کہ یہ احتساب کو کنٹرول کر رہے ہیں عدالت کے ذریعے, احتساب کے چیئرمین کے ذریعے. یہ تو ثابت ہو گیا. نہیں ادھر میں رکتے نادیہ صاحبہ, یہ سپریم کورٹ کی فیصلے ہیں, آبزرویشن ہیں کہ اس حکومت نے, نیب نے اخلاقیات کا, قانون کا, آئین کا جنازہ نکال دیا ہے, بنیادی حقوق سلب کیے ہیں. انہوں نے لاشوں کو ہتھکڑیاں لگائی ہیں, نیب نے پروفیسرز کو اریسٹ کیا ہے, پاکستان کے سابق صدر, وزیر اعظم, وزراء اعلیٰ, ان کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, پاکستان کے سابق اپوزیشن لیڈر 2 سال سے ان کا آج تک کبھی تک کیس ہی 2 سال سے وہ اندر ہے, ایسٹس بیونڈ مینز میں سید خورشید شاہ. تو ابھی یہ کوئی الزامات ہیں؟ اگر آپ کسی کی زندگی 2 سال 3 سال, یا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کی مثال نے 14 سال آپ کسی کو جیل میں رکھیں اور بعد میں باعزت بری کر دیں اور پھر بھی زبانیں آپ کی بند نہ ہوں, تو اسی ابھی بھی آپ الزامات کہتے ہیں. اچھا بیرسٹر صاحب, کیونکہ آپ کے اوپننگ ریمارکس آ گئے, دونوں اپوزیشن کے آ گئے آپ کے ریمارکس. ندیم قریشی صاحب, دیکھیں اپوزیشن یہ سمجھتی ہے احتساب ڈرامہ, تماشا, حکومت جو ہے وہ انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے. یہ بات بھی وجہ ہے جو ابھی بیرسٹر صاحب نے بھی کہی کہ 3 سال 2 سال سے لوگ جو ہیں وہ بند ہیں, جیسے خورشید شاہ صاحب کا بھی انہوں نے ذکر کیا, یا اس سے پہلے آپ بقیہ شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیں, حمزہ شہباز کو دیکھ لیں, یا دیگر جو قومی اسمبلی کے ممبران رہے ہیں, ثابت اب تک کچھ نہیں ہو پایا ہے, لیکن آپ لوگ ان کو چور بھی کہتے ہیں, کرپٹ بھی کہتے ہیں. تو شہباز شریف صاحب کو روک کر یا ای سی ایل میں نام ڈال کر آپ کو لگتا ہے کہ ثابت کر پائیں گے کہ واقعی ایسٹ بیونڈ مین کا کیس ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, آپ سمیت میرے دونوں معزز دوستوں نے بڑی سیر حاصل اپنی رائے کا اظہار بھی کیا, اپنے جذبات کا اظہار بھی کیا. میں توقع رکھوں گا آپ بھی کمال ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے مجھے بھی اتنا ٹائم دیں گے. دیکھیں, میں اپنے دونوں دوستوں کے ساتھ اس حوالے سے بالکل کھڑا ہوں اس احتجاج میں کہ جی واقعی ہمارا سسٹم, ہمارے ادارے پوری عوام کو جواب دے ہیں کہ طاقتور شخص ہمیشہ سزا سے بچ جاتا ہے. ان 2.5 سال کو چھوڑ کر میرے دونوں دوست میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں, مجھے بتائیں پچھلے 70 ایئر میں یہ مجھے کسی ایسے طاقتور شخص کا بتا دیں کہ جس کو اس سسٹم نے سزا دی ہو. میں نہ خدا نہ خواستہ عدلیہ کی توہین کر رہا ہوں, میں نظام میں موجود ان فلاز کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے عام آدمی سے لے کے آپ کا میرا سب کا اعتبار اس سسٹم سے ختم کر دیا. تو انصاف کا نظام تو بنانا آپ نہیں تھا نا, خان صاحب نے کہا تھا. بیرسٹر صاحب یہاں بیرسٹر صاحب قانون کو سمجھتے ہیں, یہ کرمنل پروسیجر کا ایک قانون ہے 9C, جس کے تحت ایک مخصوص مقدار سے زیادہ کسی شخص سے منشیات ہیروئن برآمد ہو جائے تو اس پہ ڈیتھ پینلٹی ہے. آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے, اربوں روپے کی منشیات پاکستان میں بکتی رہی اور کیا کچھ ہوتا رہا. اس کے باوجود آج تک ایک شخص پاکستان میں اس قانون کے تحت سزائے موت نہیں ہوا. یہ بدنصیبی ان کی میری سب کی ہے. میں تو سب سے بڑا وکیل ہوں, سب سے بڑا ایڈوکیٹ ہوں اس بات کا, سب سے بڑا خواہش مند ہوں اس بات کا. اگر میں رکن اسمبلی ہوں تو میں قانون سے بالا تر نہیں ہوں, لیکن بدنصیبی, ستم ظریفی, حالات کا ستم جبر کے پہلے سیاست میں آتے ہیں, سیاست کے ذریعے پیسہ کماتے ہیں, پیسہ کمانے کے بعد اس پیسے کو اپنی شیلٹر کے لیے یوز کرتے ہیں.
अच्छा सीधी सीधी दो बातें हैं। अच्छा, लेकिन मेरी एक बात ना गुजारिश सुने। आपने कहा निजाम खराब है, 70 साल में किसी को कुछ नहीं हुआ, तो फिर अब एक मर्तबा ईसीएल में नाम डालकर क्या उस 70 साल में जो नहीं हुआ वो अब कर दिखाएंगे आप लोग? सुनिएगा, मैं इंशाल्लाह मैं ऑप्टिमिस्टिक शख्स हूँ। मेरा लव मेरी नेचर पाकिस्तान के साथ अटैच है। मैं समझता हूँ हमने चीजों को ठीक करना है। मैंने इनके उन सवालों का जवाब दिया है कि इनको जो मौका मिलता है, ये मलका जज्बात बन के, शहंशाह जज्बात बन के, जो कौम के जज्बात को बरागेफ्ता करते हैं, दोनों को मलिका बना दिया। चले देखें ईसीएल एक कानूनी प्रोसेस है, एक कानूनी प्रोसेस है। अदालत ने उनको इजाजत दी, वो चले जाए। गवर्नमेंट को भी पाकिस्तान का आइन कानून ये हक देता है पाकिस्तान के इदारों को कि वो जिन केसेस में मतलूब है उनके लिए वो चुके अंडर इन्वेस्टिगेशन, उनको रोका जाए। और मैं आज भी आपको एक पेशेंट को ही कर दूं, मुझे 100% यकीन है, ये मैं पार्टी लाइन नहीं कर रहा, जाती बतौर एक आम पाकिस्तानी, ये चले जाएंगे पाकिस्तान से। पाकिस्तान के कवानीन ताकतवर के लिए नहीं है, ये है खरबूजा चोर के लिए, साइकिल चोर के लिए, मजदूर के लिए। कैसे चले जाएंगे? एक मिनट, अगर आपने नाम ईसीएल में डाल दिया, बकायदा नोटिफिकेशन कर दिया, फिर कैसे चले जाएंगे? इदारों को इन्फॉर्म कर दिया जिसमें बर्री भी हैं, बहरी भी हैं, दीगर भी हैं। मैंने आपको की ये जाएंगे उसी तरह से जैसे इनको पहले एक दिन पहले इन्होंने टिकट बुक करवाई, अगले रोज इन्होंने अपील दायर की, थर्ड डे में इनका डिसीजन भी आ गया। मतलब ये मैजिक, ये जादू, ये अलादीन का चिराग इन्हीं ताकतवर लोगों के पास है। ओके, सो अदलिया की तरफ आप अदलिया पर इल्जाम लगा रहे हैं या फिर आप डील का जिक्र कर रहे हैं? दोनों में से कोई एक बात कर रहे हैं। मैंने आपको पहले कहा, मुझे हर सूरत पाकिस्तान के तमाम इदारों को एहतराम देना है। अदलिया हमारे माथे का झूमर है, मैं किसी पे इल्जाम, मैं वो बता रहा हूँ जो ग्राउंड पे सब कुछ हुआ। आम आदमी मुझसे पूछता है कि यार एक शख्स जो साइकिल चोरी में गिरफ्तार हो जाए, जो इसकी वायलेशन में, ठीक है, आपकी पॉइंट टेकन नदीम कुरैशी साहब। लेट मी टेक अ ब्रेक। अब देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आपने कहा शहबाज शरीफ इसके बावजूद चले जाएंगे। अब वो दो ही तरीके से जा सकते हैं अदालत में, क्योंकि एक तो पिटिशन भी फाइल कर रहे हैं, वो कर चुके हैं बल्कि लाहौर हाई कोर्ट में, और दूसरा जो है किसी डील के नतीजे में। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आकर बात करते हैं कि जितनी बेबसी का इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर पंजाब असेंबली कर रहे हैं, इससे क्या समझा जाए। Welcome back. We have with us Ali Gohar Baloch Saab from PMLN, Nadeem Qureshi Saab from Pakistan Tehreek Insaf and Barrister Amir Hassan Saab Pakistan People's Party से। अली गौहर साहब, आपने सुना हुकूमत बेबस नजर आती है, इंसाफ के निज़ाम को ठीक करना चाहती है, चोरों को सजा देना चाहती है, वो अभी भी लेकिन ये समझ रही है कि इस सब के बावजूद, इतनी एक्शन के बावजूद शहबाज शरीफ साहब चले जाएंगे। कौन सा जादू है भाई आपके पास? या तो अदलिया का जादू है जैसे कि इन्होंने कहा, या कोई डील का नतीजा हो सकता है। देखिए नादिया, निज़ाम ठीक करने के लिए सबसे पहले अपने गिरेबान में झांकना पड़ता है। ये शहबाज शरीफ साहब की बात करते हैं, वो तो कोर्ट में गए हैं, जाहिर है इनके इस वक्त हुकूमत की जो तवज्जो है वो पिछले 3 साल से तमाम इदारे जो हैं उनको हुकूमत ने इंतकामी कार्रवाइयाँ करने का टारगेट दिया हुआ है अपोजिशन के खिलाफ और बिलखसूस नून लीग। तमाम इदारे बिलशमूल अदलिया नहीं, इदारे चूंकि अदलिया तो इनके मतहत नहीं है, जो हुकूमती इदारों की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे ये FIA है, एंटी करप्शन है, जैसे ये अब ECL में नाम डाल दिया, जैसे आज हाशमी साहब का घर गिरा दिया, जिस तरह से खोखर साहबान के घर गिराए गए, जिस तरह से माफिया, उसका तो प्राइम मिनिस्टर ने जिक्र किया, खोखर बरादरान का। जाहिर है वो सबसे बड़ा कब्जा माफिया तो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद हैं और खुद कब्जा माफिया की सरपरस्ती करते हैं। ये तो अपने मुखालफिन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ करते हैं, जो चीज़ें मैंने आपको गिनवाई। लेकिन आज अगर इनको नहीं पता, आज इनको ये पता है कि शहबाज शरीफ का नाम ECL में कब डालना है, चाहे ईद हो चाहे ईद की छुट्टियाँ हों, इनको ये पता है कि खोखर साहबान का घर कब गिराना है, इनको ये पता है हाशमी साहब का घर किस तरह से गिराना है, इनको ये पता है कि गद्दारी का पर्चा का मुकदमा बनाकर जो है जावेद लतीफ़ को किस तरह से जेलों में बंद करना है। लेकिन इनको ये नहीं पता कि दाल का रेट कैसे नीचे करना है, इनको ये नहीं पता कि चीनी का रेट कैसे नीचे करना है, इनको ये नहीं पता कि गरीब और मुस्तहिक लोगों को हस्पतालों में अद्वियात किस तरह से फराहम करनी है, इनको ये नहीं पता कि जो थानों और कचहरियों में
करप्शन की लूट मार मची हुई है, उसको कैसे कंट्रोल करना है। और इनको ये भी पता है कि सी पैक से पैसे निकालकर रेवड़ियों की तरह अपने एमएनए, एमपीएस और टिकट होल्डर्स में कैसे बांटने हैं। बड़े बड़े इल्जाम लगा रहे हैं आप, वो भी सीपैक के पैसों का। ये बड़े इल्जाम नहीं है, ये तो बहुत बड़े, मतलब ये तो पुरानी बातें हो गई ना। ये तो 3 साल से वही केसेट है जो हम रोज टॉक शोज में बैठ के सुनाते हैं, लेकिन इस हुकूमत की जो है वो कान के ऊपर वो क्या बोलते हैं, यूं तक नहीं रेंगती और इनको कोई नजर नहीं आता। इनको अपनी बहनों को दिया हुआ एनआरओ नजर नहीं आता। इस वक्त मैं किस किस स्कैंडल की बात करूं, ईद गुजर चुकी है। आप देखें कि आज आप देखें, आप बाजार में जाए, नादिया में एक मिनट, आप बाजार में जाए, ये चार्जशीट आपने दी, महंगाई की भी दी। मुझे एक चीज बताएं शहबाज शरीफ साहब, आपके नजदीक जाहिर है ऐसा हुआ नहीं है ना कि शरीफ खानदान का भी यहाँ पर रहे जब वो हुकूमत में ना हो। आज भी शेख रशीद साहब ने कहा 5 के 5 बाहर हैं, इनको भी जाने देते तो फिर बचेगा क्या। हुकूमत की भी तो मजबूरी देखें ना आप। देखिए, पहली बात तो ये है कि सियासत में मियां नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब हैं, हमजा साहब हैं, 2 साल पाबंद सलासिल रहे, शहबाज शरीफ साहब हैं, मतलब वो भी तकरीबन 1.5 साल तो उनको भी हो गया जेल का, मतलब काटी और फिर बेल करवा के आए हैं। उसके बाद आप देखें कि जो मियां नवाज शरीफ साहब के साहबजादे हैं वो तो पॉलिटिक्स में नहीं है। हमजा साहब एक हैं और मरियम साहिबा है, वो भी पाकिस्तान में। तो इनको कितने लोग चाहिए इंतकामी कार्रवाइयां करने के लिए, आम आदमी के लिए? वो पार्टी, देखिए, वो अगर मेरी गुजारिश सुन ले, नवाज शरीफ साहब से ज्यादा किसने फेस किया है इंतकामी कार्रवाइयों के? आज वो अपनी पार्टी को भी अच्छे तरीके के साथ चला रहे हैं। आज वो पाकिस्तान में जमहूरियत, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए भी किरदार अदा कर रहे हैं। बाहर से बैठकर यही इनको तकलीफ है। बिल्कुल उनको करना चाहिए, उनको करना चाहिए, उनको उनका हक है। वो 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहे, वो अपनी पार्टी के लीडर हैं, वो हमारे कायद हैं, उनका हक बनता है। जो हम रहनुमाई ये चाहते हैं कि उनकी जबान बंदी और ताला बंदी करने के लिए उनको जेल की काल कोठड़ी में डाल देना चाहिए। जहां पर तशद्दुद का निजाम कायम होगा, जहां पर बेइंसाफी का निजाम कायम होगा, वहां पर हिकमत अमली अपनानी पड़ती है। बिल्कुल जरदारी साहब ने बिल्कुल किया, जरदारी साहब को भी तो इन्होंने दोबारा जेल में बंद किया और अभी वो अपने बेल पर हैं। जरदारी साहब इधर हैं कि अगर तो मियां नवाज शरीफ साहब भी जैसे ही उनकी सेहत और जैसे ही डॉक्टर्स उनको इजाजत देंगे तो वो इंशाल्लाह वो मुल्क में आएंगे, जिस तरह से पहले मैंने जिक्र किया है कि वो अपनी एहलिया को जिंदगी और मौत की कशमकश में छोड़कर आए। बस हाँ या ना में जवाब दे। कहते हैं डील हो गई है, शहबाज शरीफ साहब चले जाएंगे, अब हुकूमत सिर्फ ये लास्ट हाथ पांव जो है वो बेचारी मार रही है और अपने डिसीजंस लेने की कोशिश कर रही है। ऐसा ही है अली गौर साहब? जी, आप मरियम नवाज साहबा की कल की तकरीर के बाद मेरा तो ख्याल है कि किसी सवाल जवाब की मजीद ज़रूरत नहीं रही। अच्छा, अगर कोई डील हो गई होती तो फिर जिस तरह से उन्होंने अपने तफदात का इज़हार किया और जो जिन लोगों ने मुल्क में गद्दारी की है और कर रहे हैं और कश्मीर का सौदा किया है, किस अगर हमने डील कर ली होती तो जवेद लतीफ आज जेलों में गद्दारी के केसों में ना। मरियम नवाज साहिबा ने कल भी उन्हीं बातों का जिक्र किया जो उन्होंने पहले किया था। उन पर भी बहुत कुछ कहा गया है कि इस कोरोना के पूरे फैलने में और इतने बड़े बड़े मजमे करना ये भी खैर कोई अच्छी बात नहीं थी। अब आ जाते हैं बैरिस्टर साहब आपकी तरफ। अगर इंतकामी कार्रवाइयां आप कह रहे हैं, इदारों को मलाइन करना, इदारों को गलत इस्तेमाल करना और अपोजिशन के खिलाफ फोकस है, तो फिर सवाल तो यही बनेगा कि क्यों फिर आपने पीडीएम छोड़ी? आप लोगों ने तो बीड़ा यही उठाया था कि मिलकर इस इमरान साहब की हुकूमत को घर भेजना है, जिनसे आप लोग आज तक नाला हैं। देखिए, हमने पीडीएम बनाई है, छोड़ी नहीं है। जिन्होंने जो किया वो आपके सामने हालात आ गए हैं और कुछ अरसे के बाद आ जाएंगे। वो आपके पास सारे मामलात आते जा रहे हैं। मैं लाइटर नोट पे कह देता हूँ, ये जो बेल पे बेल हो रही है, ये किसी न किसी तरह उसके असरात आपको नज़र आ रहे हैं कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी का नाम बदस्तूर 3 साल से ECL पे है, लेकिन मियाँ साहब सज़ा याफ्ता होने के बावजूद ECL से नाम भी हटता है, बाहर भी जाते हैं। मियाँ शहबाज शरीफ के ऊपर बड़े केसेस हैं प्रेसिडेंट जरदारी से, उन्हें भी अदालत इजाज़त दे देती है और खुर्शीद शाह साहब अंदर हैं। तो ये देखिए दोहरा मेयार है। और पीडीएम का जो काम था वो हम सिर्फ ये नहीं थे कि हम अपने मुकदमात की बात करेंगे। पीडीएम के अंदर अवाम के हकूक़ की बात थी, उनके बुनियादी हकूक़ की बात थी, उनके आइनी और सियासी हकूक़ की बात थी, महंगाई के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की बात थी
اور کس طرح پی ایم ایل این نے اور مولانا صاحب نے ایک بہانہ بنا کے سینٹ کے ایک لیڈر آف دا اپوزیشن کو، جو کہ ہمارا اقتام اکثریت میں ہے، جس طرح یہ پنجاب اسمبلی میں اکثریت میں ان کا لیڈر آف اپوزیشن ہے، یہ قومی اسمبلی میں اکثریت میں ان کا لیڈر آف دا اپوزیشن میں ہے، مولانا صاحب کے پی کے میں اکثریت میں ان کا لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، اسی طرح سینٹ میں ہم اکثریت میں ہمارا رائٹ تھا، لیکن وہ ایک جو گھڑا گیا سارا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب نہ کوئی استعفے ہیں، نہ کوئی لانگ مارچ ہے، نہ کوئی پی ڈی ایم کا اجلاس ہے، سارے گمشدہ ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے۔ ایک چیز ہے، ایک چیز نا، لیکن ایک چیز نا بیرسٹر صاحب، آپ نے کہا کہ ہمارا مقصد صرف مقدمات جو ہے وہ ان کو بات کرنا نہیں تھا یا ان کو فکس کرانا نہیں تھا، تو پھر کس نے صرف مقدمات پہ بات کی؟ نہیں، کسی نے نہیں کی، میں کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہتا۔ دیکھیں ہوتا یہ ہے، کوئی فائدہ لے جاتا ہے۔ ہمیشہ پیپلز پارٹی جب پہلے بھی اے آر ڈی بنی تھی تو مولانا نوابزادہ نصر اللہ خان کا بڑا ایک تاریخی فکرہ ہے، اور وہ سب کو پتہ ہے۔ میاں نواز شریف صاحب اس وقت بھی چلے گئے تھے جدوجہد کو چھوڑ کے، اور اس دفعہ بھی پی ڈی ایم بنتے ہی کس طرح فائدہ ہوا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال یہ دوسری چیزیں ہیں، بہرحال اللہ تعالیٰ انہیں صحت سلامتی دے، سب کی اپنی اپنی ہمت اور جرت ہوتی ہے۔ قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنا، جانے دینا، یہ کوئی آسان کام نہیں، لیکن پی ٹی آئی جو بار بار ایک ڈنڈورا پیٹتی ہے نا کہ اس ملک کے اندر کسی تگڑے کو، اس ملک کے اندر تگڑوں کے ساتھ کیا، اگر آپ سیاسی قیادت کو تگڑا کہتے ہیں تو جس سیاسی قیادت نے پاکستان بنایا تھا، جنرل ایوب نے ساری قیادت کو نااہل کر دیا، عدالتیں چپ رہیں۔ پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم کو تختہ دار پہ چڑھایا گیا، سپریم کورٹ نے چڑھایا، پھانسی دی، سیاہ دھبا ہے عدل کے اوپر۔ ابھی بھی آپ کہتے ہیں پاکستان کیا عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم 30 سالہ زندگی میں 27 سال عدالتوں اور کٹہروں میں پیش ہوتی رہی، فوجی عدالتیں، ملٹری کورٹس، اور ہر وقت وہ عدالتوں کے سامنے تھی۔ آصف علی زرداری نے 14 سال بے گناہ جیل کاٹی ہے، اس ملک کے اندر قید و بند کی صحبتیں برداشت کی ہیں۔ پاکستان کی سیاسی قیادت کے ساتھ کیا نہیں ہوا؟ آپ صحیح رکھیں بات کہ وہ کیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان کے کوئی حقیقی حکمران ہیں، وہ ڈکٹیٹر ہیں، وہ 12 سال 10 سال حکومتیں کرتے ہیں، ملک کا آئین توڑتے ہیں، قانون توڑتے ہیں، ان کے خلاف قانون حرکت میں نہیں آتا، عدالتیں حرکت میں نہیں آتی، ان کے کوئی نہیں بولتا۔ جنرل ایوب کو بھی استثناء ہے، جنرل یا ملک توڑ دے اسے بھی استثناء ہے، جنرل ضیاء پاکستان کا بیڑا غرق کر دے اسے بھی استثناء ہے، جنرل مشرف بیڑا غرق کر دے دہشت گردی کے ساتھ ملک کا، وہ بھی باہر جا کے بیٹھ جاتا ہے عدالتوں سے۔ جس طرح اسے لے جا کے ہاسپٹل کے اندر بند کیا اور باہر لے جایا گیا، یہ ہے مذاق پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان کی سیاسی قیادت، حقیقی سیاسی قیادت کو تو تختہ دار پہ لٹکایا گیا ہے۔ ہاں کچھ ہیں بلیو آئیڈ سیاستدان جو آپ کے گملوں میں اگتے ہیں، انہیں کچھ دیر کے لیے جب وہ آپ کے آگے تھوڑی سی آنکھیں نکالتے ہیں تو انہیں سزائیں دی جاتی ہیں۔ باقی نظام عدل کے اندر عوام کا کوئی حصہ نہیں، عوام کے لیے کوئی ریلیف نہیں۔ لیکن یہ تو عوام کی بات نہ کریں جنہوں نے ادویات کے اندر 100% اضافہ کیا ہے، جنہوں نے پاکستان کے اندر غربت میں 30% زیادہ لوگ بڑھ گئے ہیں غربت میں، غربت کی لکیر سے 8.5 کروڑ لوگ اس وقت نادیہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں۔ آج لوگوں کا ادویات خریدنا، جن گھروں میں بلڈ پریشر شوگر کے مریض ہیں، ادویات نہیں خرید سکتے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج اس مہنگائی کا ذکر کیا ہے اور عمران خان صاحب کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا ہے اس حوالے سے۔ میں ذرا کیونکہ آپ نے ذکر کیا ہے مہنگائی کا، اس احتساب کا، بیرسٹر صاحب جو آپ فیل کرتے ہیں، میں ندیم قریشی صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ دیکھیں پی ڈی ایم ایک دفعہ تو فیل ہوئی، سب کے سامنے ہے، اب دوسری دفعہ کے لیے آج ٹیلی فونک رابطہ بھی ہو گیا مولانا صاحب کا شہباز شریف صاحب کے ساتھ، اور ایک سربراہی اجلاس طلب کیا جا رہا ہے مئی کے آخر میں، بقیہ لیڈران سے بات چیت کرنے کے بعد تاریخ ظاہر دی جائے گی۔ آپ کو لگتا ہے اس بار یہ پی ڈی ایم وہ تیر چلائے گی جو نشانے پر بیٹھے گا؟ کیونکہ اب شہباز شریف صاحب باہر ہے نا، پہلے تو پی ڈی ایم میں کہیں شہباز شریف صاحب تھے نہیں۔ دیکھیں نادیہ، ایک تو میں آپ کو ایک عرض کروں، حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے گی۔ اپوزیشن کے پاس جو ایجنڈا ہے، مجھے ایز اے پولیٹیکل ورکر جو چیز سمجھ آتی ہے، میں نے نہیں دیکھا کسی نیشنل ایشو پر پی ڈی ایم نے یا ہماری اپوزیشن نے کوئی ایسا ایجیٹیٹ کیا ہو، اسمبلی فلور ہو، ایوان بالا ہو، پروونشل اسمبلی ہو۔ میں آپ کو پنجاب اسمبلی میں بتاؤں، ہمارا بجٹ سیشن سال کا امپورٹنٹ ترین سیشن ہوتا ہے، کووڈ کے حوالے سے سیشن ہوئے، وہاں پر کشمیر کے حوالے سے سیشن ہوئے، ساری اپوزیشن ایک ہی بات پر پروڈکشن آرڈر جاری کرے۔ جب سعد رفیق صاحب گرفتار تھے، جب حمزہ صاحب گرفتار تھے، تو میں سمجھتا ہوں اپوزیشن کا رائٹ ہے وہ جو کرنا چاہے۔ اچھا، میں بیرسٹر عامر حسن صاحب کی اس بات کو ضرور میں سیکنڈ کروں گا جس میں انہوں نے کہا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے 27 سال عدالتیں، کچہریاں،
जेलें भुगती, इसी तरह से आसिफ जरदारी साहब ने जेलें काटी, तो उसका जवाब इनको अली गौर बलोच से लेना चाहिए। जो अली गौर बलोच साहब आज अपनी क़यादत के बारे में फरमाते हैं कि जी वो बड़ी सख्ती में है, उन्होंने बड़े जुल्म बर्दाश्त किए। पाकिस्तान का आम आदमी पूछता है कि ए ताकतवर लोगों, पाकिस्तान के ताकतवर हुक्मरानों, क्या आपको ये सजाएं या कैदोबंद की सहूलतें को दिल्ली के लाल किले पर इस्लाम का परचम लहराने पर दी जा रही हैं? क्या आपने जंगे कश्मीर में हिस्सा लिया है? क्या आपने जंगे अफगानिस्तान में हिस्सा लिया है? आपसे कौन पूछती है? यार आप गरीब की बात करते हो, मजदूर हारी की बात करते हो, परसेंटेज फिगर देते हो। आप जिस लीडरशिप के अंडर बैठकर यहाँ डिबेट कर रहे हो वो तो मल्टी बिलियनर है। अच्छा इलाज मैंने मुल्क से करवा दिए हैं। एक चीज तो कुरैशी साहब आप बताएं ना, आप बिल्कुल एक चीज बताएं। देखिए दो यहाँ बातों का जवाब आपने देना होगा और फिर उसके बाद मैं ब्रेक के बाद वापस आऊंगी, फिर पीडीएम पे जरा बात कर लेते हैं। एक तो पहली बात ये फरमाइएगा कि एहतसाब के हवाले से आपने कहा कि ताकतवर छूट जाते हैं, लेकिन आपके जो इर्द गिर्द जो इमरान खान साहब के इर्द गिर्द जिन जिन पर भी इल्ज़ाम आयद हुआ है वो कभी जेल में बंद होते नजर नहीं आते, यानी लंबे लंबे अरसों के लिए। क्योंकि आप फौरन अलीम खान साहब का मिसाल दे देंगे, लेकिन कितनी सारे स्कैंडल्स आए ना आप ही की हुकूमत में, तो सवाल ये होता है ये किस किस्म का इंसाफ हो रहा है? मेरी बहन, स्कैंडल में और हकीकत में बड़ा फर्क है। आप स्कैंडल तो किसी के बारे में भी बनाया जा सकता है। अब मैं बड़ा हैरान नहीं, लेकिन हकीकत पे तो सजाएं होती हैं, वो भी नहीं हो रही ना। अगर ये हकीकत है, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर साहिबा, खुर्शीद शाह साहब, साद रफीक साहब, एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ, ये जितने लोग हैं फिर सजा देना। हकीकत अगर है ये सब, तो आज तक क्यों जेलों में सब हैं और फिर बाहर निकलते हैं फिर अंदर जाते हैं? मुझे आपसे ज्यादा इस बात का इंतजार है कि मैं अपनी जिंदगी में वो दिन देखूं कि जो शख्स जराइम करे, जो पाकिस्तान के एसिड्स लूटे, वो जब अदालत वो कैमरे के सामने आए तो वो दांत निकालकर विक्ट्री के निशान ना बनाए। अच्छा। मैं उस दिन के इंतजार में हूं कि रेंटल पावर केस में जो नैब का ऑफिसर था खुर्रम शहजाद मियां चन्नू का, जिसकी लाश लटकी हुई पंखे से मिली थी फेडरल लॉजेस में, उसके कातिल बेनकाब हो। मैं चाहता हूं कि पता किया जाए कि किसने कैद में आसिफ जरदारी साहब की जुबान काटी थी। मैं चाहता हूं वो लोग बेनकाब हो जो बेनजीर भुट्टो की कैरेक्टर असैसिनेशन बजरिए हेलीकॉप्टर इश्तार फेंक कर किया करते थे। मैं चाहता हूं कि मेरे पाकिस्तान के गरीब का जवाब इनसे पूछा जाए। ठीक है, अच्छी बात की आपने, लेकिन ये मुझे बताइए कि परवेज खटक साहब हो, अलीम खान साहब हो, और इसके साथ वो दवाई का जो पूरा मियां आमिर साहब हो, जो पूरा स्कैंडल हुआ, आजम स्वाति साहब हो, ये सब इल्जाम थे ना, इनमें कोई हकीकत नहीं थी। देखिए, अगर हकीकत है दोस्त आगे बढ़े। अगर की बात नहीं, आप बताइए ना, आपकी हुकूमत में, आपकी सफों में है। किसी शख्स को अगर दुनिया की अदालतें छोड़ भी देंगी नादिया, अल्लाह की अदालत नहीं छोड़ेगी। ये क्या बात हुई? ऑपोजिशन जो करे तो कैद में रहे और आपके लोग जो करे वो अल्लाह ताला देख लेंगे। वाह वाह वाह। लेट मी टेक अ ब्रेक के बाद वापस आते हैं। इसी एहतसाब पर ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान हमेशा से ये खींचातानी जब से मौजूदा हुकूमत आई है चल रही है। लेट्स टेक अ ब्रेक के बाद जरा पीडीएम पर भी बात कर लेते हैं। वेलकम बैक। अब पीडीएम का जो इजलास जो है, सरबराही इजलास, उसे तलब किया गया है। अब सब जाहिर है, सब ये जानना चाहते हैं कि इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी शामिल होगी नहीं, और अगर हो जाती है तो अब की दफ़ा पीडीएम क्या मुख्तलिफ करेगी? क्या वो जो इस्तीफ़ों के मामलात हैं अब उनको छोड़ दिया जाएगा या उन पर बात नहीं की जाएगी? जी अली गौर साहब, पीडीएम पहले भी कुछ ना कर पाई, अब आपको लगता है कि तीर चलाने में कामयाबी होगी? एंड इज इट गोइंग टू बी विद पीपल्स पार्टी एंड एएनपी और विदाउट पीपल्स पार्टी एंड एएनपी? देखिए नादिया, बात ये है कि पीडीएम 100% कामयाब हुई है और कामयाब है। हाँ, किधर कामयाब हुई? टूट गई, खत्म हो गई। देखे नहीं, बिल्कुल टूटी भी नहीं है। मैं एक बात से इत्तेफाक करता हूँ बैरिस्टर साहब की कि हमारे आपस में तफादात जरूर है, और आज भी मैं राना सनाउल्लाह साहब की बात सुन रहा था कि पीडीएम का इजलास बुलाया गया, हो सकता है वो तफादात दूर हो जाएं हमारे, और उसमें हमारा बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है, जिसका कि उसके बाद पीपल्स पार्टी ने बड़ा टॉक शोज में भी जारहाना अंदाज, और अभी बैरिस्टर साहब भी जो है अब रेगुलर गालियां देते हैं मियां नवाज शरीफ को हर टॉक शो में। ना कभी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मकसद है कि वो गाली होता है ना जो जुबान आप इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मुझे बात तो करने देना। ये मेरा भाई बैरिस्टर साहब हैं, दायर इनको पीछे से हिदायत जो मिलती है उसी पर अमल करते हैं। लेकिन मौलाना साहब तो आप दोनों जमातों की क़यादत को बचगाना सियासत कह चुके हैं ना, जिसकी वजह से पीडीएम में
सारे मामला जाहिर खराब है, हुए। वो नादिया वो पीडीएम के सदर हैं, तो वो तो कोशिश करेंगे कि जाहिर है कोई पार्टी के आपस में अगर तफाज़ात हैं तो वो दूर हों, लेकिन मौलाना साहब ने भी एक सच्ची बात की है। हमने बड़ी सिंपल बात की थी कि पीपल्स पार्टी ने जो है वो सेनेट में नून लीग को सीट दी हुई थी, कमिटमेंट की हुई थी कि हम सेनेट में अपोजिशन लीडर आपका लेंगे। मैं एक सवाल पूछता हूँ, अगर अक्सरियत की बेस पे इन्होंने फैसला करना था तो क्या कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत थी? हमने यूसुफ रजा गिलानी को उम्मीदवार बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह ये वोट देकर पिछली कामयाब भी पीडीएम की करवाया। बातें कर रहे हैं अली गौर साहब। व्हाई शुड वी गो अभी लुक फॉरवर्ड ना, दूसरी पीडीएम अब नया रीबर्थ हो रही है, तो इस पे बात कर लेते हैं। रीबर्थ नहीं, वही पीडीएम है। अच्छा। तो बात ये है कि हमारा सिर्फ इतना है कि पीपल्स पार्टी इस कंडक्ट पे कि उन्होंने हुकूमती पार्टी के लोगों से वोट लिए और वो एक मैजिक किया। अब अगर नहीं, अगर फिर पंजाब के हवाले से आप पे भी सवाल उठेंगे। एक्सक्यूज मी, पंजाब में आप लोगों की भी एडजस्टमेंट हुई ना सेनेट में? नादिया, एक तो मेरा ख्याल है कि या मेरा मौकफ ले लें या आप अपनी बात कर लें। नहीं, मैं तो उसमें ऐड अगर करूंगी आप जो हर गलत सेकंड हुआ। के बाद नहीं आप सवाल तो करें, लेकिन मुझे मेरा जवाब तो देने दें, मुझे बात तो करने दें ना। हर सेकंड के बाद तो क्वेश्चन नहीं होता। गुजारिश ये है कि हमारा सिर्फ एक ही मौकफ था कि आपने वो वोट क्यों लिए, और अगर वो हुकूमती लोग इनके अब भी साथ हैं तो हम भी इनके साथ हैं। ये चले आए चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद करें, लेकिन अब ये अवाम टोपी ड्रामा नहीं चलेगा। हमारा बड़ा क्लियर वर्जन है कि या आप जाकर एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल जाएं, अगर आपने एस्टेब्लिशमेंट के साथ रह के पॉलिटिक्स करनी है तो पीडीएम कम अज कम एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं है, नून लीग कम अज कम एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं है, मौलाना साहब नहीं है, बाकी लोग नहीं है, और इसमें हमारा बड़ा क्लियर तफाज़ात हैं। और बगैर इसके कि मैं कहूँ कि जरदारी साहब की करप्शन के चर्चे आम रहे हैं, मैं उन पर कीचड़ उछालूँ, वो पाकिस्तान की अवाम जानती है। अगर जरदारी साहब ने कुछ गलत किया तो पीपल्स पार्टी को पता है कि उसकी बड़ी कीमत चुकाई है। पूरे पंजाब से पीपल्स पार्टी खत्म हो चुकी है। आपने देखा सिंध में सिर्फ एक पीपल्स पार्टी का वजूद रह गया, यही पीपल्स पार्टी थी जो पंजाब से सीटें भी जीतती थी। ठीक है, उस वक्त भी नून लीग थी। अच्छा, लेकिन ये सारा कुछ किया धरा जो है ये जरदारी साहब का है, जिसका और आज भी जरदारी साहब बड़े मशहूर हैं अपनी चलाकियों में। आज उधर से इन्होंने यूसुफ रजा गिलानी साहब को जो है वो सेनेट वो बनवा लिया। ये तो जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हुआ था, जिस वक्त अपना प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हुआ था, उस वक्त भी हमारे खिलाफ उम्मीदवार खड़ा कर दिया था। तो इन्होंने तो कभी रख रखाओ, ये हमेशा ऑपोजिशन से फायदा लेना चाहते हैं, ऑपोजिशन और पीडीएम को इस्तेमाल करके अपने फायदे लेते हैं। मेरी बात तो गुजारिश सुन लें। लेकिन ये ऐसा नहीं है नादिया कि ये कभी भी इत्तफाके राय के साथ बैठकर मामलात को चलाएं। इस तरह से सियासत नहीं होती। अच्छा। हमारा बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका है। पीपल्स पार्टी ने साथ चलना है, जी बिस्मिल्लाह चले। पीडीएम में के साथ बैठ के चलना है तो चले। अच्छा, अब एक सवाल जल्दी से देखें, वरना हम वो अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे जो पाकिस्तान की आवाम चाहती है। पाकिस्तान की आवाम की उमंगों के मुताबिक चलेंगे। मोहम्मद जुबैर साहब आपकी जमात के हैं या नहीं है, ये बता दें अली गौर साहब। बिल्कुल हमारी जमात के। तो ऑन रिकॉर्ड टीवी पर उन्होंने एक प्रोग्राम में ये कहा ना कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ अगर नाम अगरचे एस्टैब्लिशमेंट का बकायदा नहीं लिया गया, लेकिन सीज फायर हो गई है, मामला ठीक हो गए हैं। आपने अभी कहा कि ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ डील करते हैं, आप लोग एस्टैब्लिशमेंट के साथ और मौलाना साहब नहीं जाते। मैं बिल्कुल मैं उनके उस बात को मैं मतलब इंडोर्स करता हूं, और मैं ये कहता हूं कि बिल्कुल हमारी किसी से लड़ाई नहीं। हम तो कहते हैं हम पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। वो सीज फायर की लड़ाई में हो गया, वो डील नहीं है। अगर हमारी डील हुई होती तो कल मरियम नवाज साहबा ने जो बयान दिए पीडीएम में, सारा खराबा पीडीएम में बैरिस्टर साहब आसिफ अली जरदारी साहब की वजह से, उनकी चालाकियों की वजह से हुआ है। देखिए वो चालाकी जिसे कह रहे हैं बलोच साहब, वो सिर्फ हमने एक बात की थी कि मियाँ साहब वापस तशरीफ ले आए, अगर हमने तहरीक चलानी है तो मियाँ साहब आ जाएं। उसके बाद ये सीख पाओगे जो इन्होंने जुबान इस्तेमाल। अब बलोच साहब देखें ना, मुझे मौका दें, मैंने आपकी सारी बात। लो साहब क्या हो गया आज आपको?
میں نے تو بڑی باتیں دیکھیں، میاں صاحب وہاں پہ چے گویرا کی طرح تقریریں کر رہے ہیں نا، تو تشریف لانا پڑتی ہے جب آپ کو انقلاب کی باتیں کریں اور تو پھر تو یہ نہیں ہوتا کہ آپ الطاف حسین کی طرح وہاں سے ٹیلی فون پہ خطاب کرتے رہیں اور آپ کو سارے جی بھائی اور قائد تحریک کہیں، ایسے ہوتا نہیں، آنا پڑتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے ابھی الزام لگایا کہ پیپلز پارٹی جی موجود نہیں کہیں پہ، قومی جماعت، آپ صرف پنجاب کی جماعت ہے، پنجاب کے جی ٹی روڈ کی جماعت ہے۔ ہماری سیٹیں اس وقت بھی قومی اسمبلی میں دوسرے صوبوں سے، ایون پنجاب میں بھی ہم نمائندگی رکھتے ہیں، کے میں بھی رکھتے ہیں۔ آپ پنجاب کے کچھ ایریاز کے علاوہ کئی موجود نہیں ہیں، اور آپ نے ہمیشہ پنجاب کی سیاست کی ہے اور ہمیشہ پنجاب کی پگ کو داغ لگایا ہے کہ پنجاب نے آپ کو عزت دی ہے اور آپ ہمیشہ بھاگ جاتے ہیں جب مشکل وقت آتا ہے۔ دیکھیں اب پی ڈی ایم کو چلنا اس طرح ہے نادیہ کہ پی ڈی ایم کے اندر بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی نوابزادہ نصر اللہ نہیں ہے۔ مولانا صاحب کی ایک اپنی عادت ہے، وہ بندر باڑ کرتے ہیں ہمیشہ اور ڈنڈی مارتے ہیں وہ پی ایم ایل این کی طرف۔ وہ ان کی جو مذہبی بنیادوں پہ یہ سیاست کرتے ہیں، مذہب کو کارڈ بنا کے، وہ ان دونوں جماعتوں کا مشترکہ نقطہ ہے، اس میں پیپلز پارٹی اور اے این پی نے سوٹ نہیں کرتی۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اب روٹیشن کے اندر قیادت ہونی چاہیے، جو کہ فیصلہ ہوا تھا۔ پی ڈی ایم کی قیادت مولانا فضل الرحمان کو اتنے بھی قد داور نہیں کہ بڑی سیاسی جماعتوں کی وہ قیادت فرماتے رہیں، ساری سیاسی جماعتوں کو باری باری قیادت ملنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ہوش مندی۔ ہمیں امید ہے کہ اگر میاں شہباز شریف آئیں گے تو ہوش مندی کے ساتھ سیاست ہوگی۔ ہم نے پہلے مریم صاحبہ کے ساتھ تو بلوچ صاحب جا کے، یا ان کا کوئی لیڈر ملتا بھی نہیں تھا، چیئرمین بلاول بھٹو نے ان کے ساتھ ملاقات کی، انہیں پی ڈی ایم کے لیے قائل کیا، انہیں ساتھ میں لایا، تو پھر ان کی عزت بنی۔ نہیں تو پہلے جب شہباز شریف صدر تھے، مریم صاحبہ کے پاس تو کوئی نہیں، اور وہ خود بھی خاموش تھی، 2 سال تک ٹویٹر بھی ان کا خاموش رہا، کوئی سٹیٹمنٹ نہیں تھی، وہ صرف اپنی والدہ کے غم میں تھی 2 سال تک۔ تو اس لیے ساری سیاست لوگ جانتے ہیں، انہیں اتنا دھوکہ نہ دیں۔ ہم سے بھائی غلطی ہو گئی، ہم نے کہہ دیا کہ میاں صاحب واپس آ جائیں، اس کی ہمیں معافی دے دیں یار، نہ آئیں، اللہ تعالیٰ انہیں عمر خضر دے، وہ لنڈن میں دودھوں نہ آئیں پوتوں پھلیں، ہمیں کیوں ہمیں انہیں بلا کے، نہیں بھائی آپ ادھر سے تقریریں کیا کریں، انقلاب کی تقریریں ہم ادھر سے بیٹھ کے آپ کی براہ راست سنا کریں گے، جس طرح ہم الطاف حسین کی سنتے تھے۔ ہم دوبارہ آپ کو کبھی نہیں کہیں گے کہ آ جائیں، آپ ادھر ہی رہا کریں۔ آپ مریم صاحبہ کی تقریر سن لیا کریں۔ نہیں تو میاں صاحب آپ قائد تحریک بنا دیں نا، میاں صاحب کوئی جگہ مریم بی بی کو بنا دیں، میاں صاحب بھی 1.25 گھنٹے کی، نادیہ میاں صاحب بھی 1.25 گھنٹے کی تقریر کرتے ہیں، مریم بی بی بھی کرتے ہیں، ایک لیڈر بنا دیں، ہم مان جاتے ہیں، باقی کوئی بات نہیں۔ آپ الطاف حسین کی تقلید میں لندن سے چلائیں پارٹی، ہمیں کوئی اعتراض ہے؟ آپ لوگوں نے بیان کی ہے، ندیم قریشی صاحب کم سن بچہ لیڈر ہے یا درباری صاحب لیڈر ہے؟ ندیم قریشی صاحب وہ جتنا کم سن مسکرا بچہ رہے وہی ہیں ہے جس نے پی ڈی ایم بنائی ہے، اچھا وہ کم سن بچہ وہی ہے۔ ندیم قریشی صاحب جتنا مسکرا رہے ہیں اور محظوظ ہو رہے ہیں نا آپ دونوں کی گفتگو سے، جی قریشی صاحب آپ کو لگتا ہے شہباز، یہ سب سننے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ تیر چل سکتا ہے پی ڈی ایم کا، یا آپ سمجھتے ہیں شہباز شریف صاحب سے، کیونکہ دیکھیں رابطہ ہوا ہے مریم نواز سے نہیں کیا ہے مولانا صاحب نے، اس لیے شاید کچھ مختلف پی ڈی ایم اب ہونے کو ہے؟ دیکھیں ایک تو میں عرض کروں، میں بالکل محظوظ نہیں ہو رہا، یہ وہ مقافات عمل ہے جس کا شکار یہ جماعتیں پہلے بھی ہوئی ہیں، آئندہ بھی ہوں گی۔ اسی لیے کہتے ہیں عوام کا نام لیں تو عوام کی خدمت کی پالیٹکس کریں، غریب کا نام لیں تو پھر غریب کے مسائل کو ایڈریس کر کے پالیٹکس کریں۔ نام غریب کا، سیاست ملٹی بلینئرز کی، بیرسٹر عامر صاحب نے 2 بڑی خوبصورت باتیں کی آج، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ ادھر سے پتہ چلا نا ڈیل کدھر ہوئی ہے۔ دوسرا انہوں نے آج یہ ڈیل ہماری اور ضمانتیں ان کی، ہم نے ڈیل کی ہے کہ شہباز شریف کی ضمانت فریال تالپور میاں صاحب بھی صاحب کو باہر باہر بیٹھی ہے، بھیجیں، یہ ہماری زرداری ڈیل صاحب ہے۔ بھی ضمانت پہ بیٹھے ہیں، یہ بڑے خورشید شاہ صاحب جو ہے ڈیل وہ بھی نہیں اپنے گھر ہوتے ہیں ہوتی اور روز جیلوں رات میں بھی کو۔ نہیں رہتے، یہ مجرم ہو کے بھی بھاگ جاتے ہیں اور ڈیل ہماری ہوتی ہے۔ خورشید شاہ صاحب بھی روز گھر ہوتے ہیں، زرداری صاحب کو ریلیف ملا، تالپور صاحبہ کو ریلیف ملا، ڈیل ہوئی، ہم بھاگے نہیں، گیلانی ہم صاحب ادھر ہی رہے اپوزیشن لیڈر ہیں، بنے، ضمانتیں تو ہوتی ہیں نا، ریلیف عدالتوں سے لیا کیسی ہے، ہوگی، کس ہم نے قسم کی عدالتوں سے ہوگی، ریلیف کتنے لیا لوگوں پر ہے، ہم ہوگی، نے کون ترلے منتے سربراہ کر کے بھاگے نہیں رہے ہیں۔ گا، یہ ساری باتیں اب یہاں ہو جائیں گی، دیکھتے ہیں کس قسم کی پی ڈی ایم سامنے آتی ہے، یا یہی سب کچھ چلتا رہے گا جب تک کہ اب ہم عام انتخابات یعنی 2023 تک نہیں پہنچ جاتے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔